जैसी आका वहाँ से ओझल हो जाते हैं तो एक शख्स कहता है ये आने वाला कौन था, ये कहाँ से आया था, कहा नहीं जानते कहाँ से आया था, कौन था, कहा ऊँट ले गया, कहा कीमत दी, कीमत नहीं दी, कहा उधार, कहा नाम जानते हो, नाम नहीं जानते, पता जानते हो, पता नहीं जानते, जानते हो कहाँ से आया था, नहीं जानते कहाँ से आया था, कोई चीज़ गिरवी रखवाई, कोई चीज़ गिरवी नहीं रखवाई, कोई जामिन है, कोई जामिन नहीं है, कोई जिम्मा लेने वाला नहीं है। अरे एक शख्स आता है, ऊँट ले जाता है, नाम नहीं बताता, एड्रेस नहीं बताता, पता नहीं बताता, पता नहीं कहाँ से आया है, कौन है। अरब का सुर्ख ऊँट इंतहाई महंगा ऊँट होता है, उलमा उसकी कीमत जानते हैं। एक शख्स ना नाम बताता है, ना पता बताता है, ना एड्रेस बताता है, आता है, ऊँट ले जाता है, उधार कहता है और चला जाता है। तो एक शख्स कहता है अरे तुम्हें क्या हो गया था, अरे तुम्हें क्या हो गया था, तुमने इतना महंगा ऊँट यूं ही दे दिया, तुमने इतना महंगा ऊँट यूं ही दे दिया, नाम भी नहीं पूछा, पता भी नहीं पूछा, एड्रेस भी नहीं पूछा। तो एक शख्स कहता है तुम कहते हो कि नाम पूछते, तुम कहते हो कि पता पूछते, तुम कहते हो कि एड्रेस पूछते, अरे हमारे अकल पे पर्दे पड़ गए थे, हम तो उसके हुस्न के जलवों में ऐसे गिरफ्तार हो गए थे। अरे जब वो बात करता था ना तो उसके मुंह से फूल झड़ते थे, उसके मुंह से फूल झड़ते थे। उन्हीं की बू माया समन है, उन्हीं का जलवा चमन चमन है, उन्हीं से गुलशन महक रहे हैं, उन्हीं की रंगत गुलाब में है, हुक्म है निभाए नाजुक उनके हजारों हैं, जिनसे फूल झड़ते गुलाब गुलशन में देखे बुलबुल, ये देख गुलशन गुलाब में है, ये देख गुलशन गुलाब में है। तो एक शख्स कहा वो तुम्हारा ऊँट ले गया, पता भी नहीं पूछा, एड्रेस भी नहीं पूछा। तो एक शख्स बोला तुम उसके मीठे गुफ्तगू में खो गए थे। अरे मुझसे पूछो मैं क्या कर रहा था, मैं तो उसकी कुंडल वाली जुल्फों में खो गया था, उसकी कुंडल वाली जुल्फों के बेचो हम में ऐसा गिरफ्तार हो गया था। गोया आला हज़रत यही फरमाते ना, लम यहती नज़ीर कफ़ी नज़री मिसले तुनशुद पैदा जाना, जगराज को ताज तुरे सरसू है तुझको शहद सरा जाना, अनफियत वो सखा का अतन है गेसुए पाक है अबरे करम, बरसन आ रे रिमझिम दो बूंद इधर भी गिरा जाना। और एक पंजाबी शायर ने कहा मुके चंद बदर शाशानी है, मत चमका दे लाड नूरानी है, काली जुल्फ तिलक मस्तानी है, मखमूर अकीन मतवरिया। तो एक शख्स कहता है कि लेकिन तुमने अपना इतना महंगा ऊँट यूं ही दे दिया, लेकिन तुमने इतना महंगा ऊँट यूं ही दे दिया, नाम भी ना पूछा, एड्रेस भी ना पूछा। तो एक शख्स कहता है कि तुम कुंडल वाली जुल्फों में खो गए थे। अरे आका की कुंडल वाली जुल्फें ऐसी हैं कि हमें कहाँ नाम याद रहा, हमें कहाँ इलाका याद रहा, हम तो अपने आप को ही भूल गए थे। कहाँ नाम पूछते, कहाँ इलाका पूछते, कहाँ मुल्क पूछते, हम तो सब कुछ भूल गए थे। गोया कि आका की कुंडल वाली जुल्फें हैं ही ऐसी। निगाह यार जिसे आशनाए राज करे, वो अपनी खूबी किस्मत पर क्यों ना नाज करे। दिल में जिगर में आंख में बस तू ही तू रहे, दिल में जिगर में आंख में बस तू ही तू रहे, इसके सिवा ना कोई आरज़ू रहे। और इस एहतिमाम शौक में सजदे करूं अदा, जब तेरा ख्याल आए तो दिल बावजू रहे। जन्नत मेरे नसीब की ख्वाहिश को बख्श दे, मेरे कफन में गैस हुए जाना की बू रहे, मेरे कफन में गैस हुए जाना की बू रहे। तो एक शख्स ने बोला कि अरे लेकिन वो तुम्हारा ऊँट तो ले गया ना बिलाखिर। लेकिन फिर एक शख्स बोला अरे तुम कुंडल वाली जुल्फों में खो गए थे, तुम कुंडल वाली जुल्फों में खो गए थे। खुला गज़ब हुआ तेरी जुल्फे दराज का, खुला गज़ब हुआ तेरे जुल्फे दराज का, फांसी गले में डाल के दुनिया लटक गई। तो एक शख्स बोला तुम कुंडल वाली जुल्फों में खो गए थे, तुम उसके मीठे बोलों में खो गए थे। अरे मुझसे पूछो मैं क्या देखता था, कहा तुम क्या देखते थे, कहा जब वो बोलता था, बात करता था तो उनकी दांतों का नूर सामने वाली पहाड़ों पर नजर आता था। तो एक शख्स बोला अरे तुम उनके हुस्न में गिरफ्तार हो गए, तुम कुंडल वाली जुल्फों में गिरफ्तार हो गए, तुम दांतों का नूर देखते थे। अरे मैं तो उसकी नेने देखता था, मैं तो उसकी आंखों के हुस्न में गिरफ्तार हो गया था, मुझे तो कुछ होश नहीं था, हुस्न के जलवों के अंदर गिरफ्तार हो गए थे। ये आका का हुस्न है। लोग मुब्तला हो जाते हैं, अपने आप को भूल जाते हैं, ज़माना भूल जाते हैं, महल भूल जाते हैं, जगह भूल जाते हैं, वक्त भूल जाते हैं, हर चीज़ थम जाती है और आका का हुस्न हर तरफ जलवानुमा होता है। सुभान अल्लाह। तो लेकिन बिल आखिर एक शख्स ने बोला लेकिन वो तुम्हारा ऊँट तो नहीं गया ना। तो कलाम ने तासुर दिया कि ऊँट गोया चोरी हो गया। तो एक औरत खेमे से बोली अरे उसकी ऊँट की कीमत मैं अदा करूंगी, मैं जामिन हूँ, मैं दूंगी उसकी ऊँट की कीमत। कहा चलो कोई तो जामिन है, कोई तो जिम्मे लेने वाला है, कोई तो जानता है उसे। कहा अरे जानती तो मैं
تو میں بھی نہیں ہوں. اصل میں ہوا یہ تھا کہ جب تم بات کر رہے تھے تو خیمے کی اوٹ سے میں نے اس کا چہرہ دیکھ لیا تھا. ارے جس کا چہرہ اتنا حسین ہو, کہا جس کا چہرہ اتنا حسین ہو وہ جھوٹا نہیں ہو سکتا, وہ جھوٹ نہیں بول سکتا, وہ جھوٹا نہیں ہو سکتا. تو یہ گفتگو ہوئی رہی تھی, یہ بات چیت ہوئی رہی تھی کہ ایسے میں صحابہ کے غلام, رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام آ گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام آ گئے. کہا ضیافت کے لیے چند کھجورے بھی لے لو اور بتاؤ کہ قیمت کیا ہے, بتاؤ کہ کس سے آقا نے سودا کرا ہے. ان لوگوں نے کہا ارے اب سودے کو چھوڑو. کیوں؟ کیونکہ اب تو سودا بازار مصطفیٰ میں ہو گیا ہے, اب تو سودا بازار مصطفیٰ میں ہو گیا ہے. وہ کہتے ہیں کہ قیمت کو چھوڑو, ضیافت کو چھوڑو, یہ بتاؤ وہ سونا تھا کون, وہ منموڑا تھا کون. کہا ارے دیکھتے نہیں یہ کھجوروں کا جھنڈ, یہی تو مدینہ ہے, اور تمہیں کیا پتا کہ تم کتنے خوش نصیب ہو, تم محمد عربی کے شہر میں آ چکے ہو جس کے عظمت کے ترانے پوری دنیا پڑھ رہی ہے. تو وہ پورا کا پورا قافلہ جاتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں, اور سب کو ایمان نصیب ہوتا ہے. یہ ناز گویا کہ وہ پکار رہے ہوں اور کہہ رہے ہوں کہ یہ ناز, یہ انداز ہمارے نہیں ہوتے, چولی میں اگر ٹکڑے تمہارے نہیں ہوتے, ملتی نہ اگر بھیک حضور آپ کے در سے, اس ٹاٹ سے منگتوں کے گزارے نہیں ہوتے. اور بے دام ہی بک جائیے بازار نبی میں, بے دام ہی بک جائیے بازار نبی میں, اس شان کے سودے میں خسارے نہیں ہوتے. تو پورا کا پورا قافلہ حسن دیکھ کر ہی ایمان لاتا ہے. تو سوچے کہ آقا کا عالم کیا ہوتا. تو یہ نہ ہوتے تو زمین نہ ہوتی, یہ نہ ہوتے تو آسمان نہ ہوتا, یہ نہ ہوتے تو کہکشائی نہ ہوتی, یہ نہ ہوتے تو کائنات میں کوئی چیز پیدا ہی نہ کی جاتی. یہ سب کچھ انہی کے لیے بنایا گیا ہے. اگر تو میں قدائے بغداد سے تقدس و ترمس کے ساتھ بریلہ کی طرف جاتا تو دل سے کہتا یہ صبا سنک, وہ کلی چھٹک, یہ زباں چہک, لب جو جھلک, یہ مہک جھلک, یہ چمک دمک, سب اسی کے دم کی بہار ہے. جب آقا کو غصہ آئے تو آسمان سرخ ہو جائے, جب آقا مسکرائے تو کلیوں کو مسکرانا آ جائے, وہ جب آنکھ بند کرے تو رات کو سویرا, رات کو اندھیرا مل جائے, اور مجھے کہنے دیجئے جب آقا آنکھ کھولیں تو دن کو سویرا مل جائے. آج ہم غافل ہیں, ہم شکست میں مبتلا ہو چکے ہیں, ہم طرح طرح کی ضلالت کا شکار ہو چکے ہیں. ہم وفا کا وعدہ کرتے ہیں اور پھر کہتے ہیں, دغا بازی بھی ہم کرتے ہیں. ہم وفا کا وعدہ کرتے ہیں اور ان سے پھرتے بھی ہم ہیں. ہم وفا کا وعدہ کرتے ہیں پھر منکر بھی ہم ہی بنتے ہیں. ارے یہ کیسا وفا ہے, تم شکست میں مبتلا ہو, ہر طرف مسلمانوں کو آج کاٹا پیٹا جا رہا ہے, شکست میں مبتلا کرے جا رہے ہو, زوال کا شکار ہوئے جا رہے ہو, پستی میں مبتلا ہوئے جا رہے ہو, ایک بھول بھلیا کے اندر بھٹک چکے ہو, ایک ایسی جال کے اندر شکنجہ ہو چکے ہو جس سے نکلنے کا راستہ کوئی نہیں ہے. تم دلدل کے اندر اپنے آپ کو گرا چکے ہو, تم شکست میں مبتلا ہو چکے ہو. ایک راستہ بتایا گیا, ایک راستہ ہے جس پر چلو گے تو تم, یہ جو تمہیں دور دور تک کامیابی نظر نہیں آتی, ہر طرف اندھیرا ہی اندھیرا نظر آتا ہے, ہر طرف ضلالت ہی ضلالت نظر آتی ہے, کوئی روشنی کی کرن نہیں ہے, کوئی روشنی کی چاشنی نہیں ہے. تو ایک راستہ ہے جس سے کامیابی تمہارے قدموں میں آ جائے گی, کائنات تمہارے تابع ہو جائے گی, ہر چیز تمہارے اشاروں پر چلے گی, ہر چیز تمہارے مقدر کی سکندر تم بن جاؤ گے, اور ہر چیز تمہارے قدموں میں گر جائے گی. وہ کیا ہے؟ تو علامہ اقبال نے پورے 100 سال کا شکوہ کرا اللہ تعالیٰ سے, طرح طرح کی شکایتیں کی, اور پھر جواب میں جواب شکوہ لکھا. اس کے آخری اشعار یوں تھے, عقل ہے تیری صفت, عشق ہے شمشیر تیری, میرے درویش خلافت ہے جہانگیر تیری, ماں سوائے اللہ کے لیے آگ ہے تکبیر تیری, تو مسلمان ہو تو تدبیر ہے تقدیر تیری, کی محمد سے وفا تو نے, سبحان اللہ, کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں. یہ جہاں چیز ہے کیا لو قلم تیرے ہیں. ارے یہ دنیا تو ادنا ہے, یہ دنیا تو بیکار ہے, یہ دنیا تو کسی کام کی نہیں ہے, یہ دنیا تو بیکار پڑی ہوئی ہے. اب تمہاری قسمت میں کیا ہے وہ لو, جو جہاں پر ساری کی ساری قسمتیں تقدیریں محفوظ ہیں وہ بھی تمہارے تابع کر دی جائے گی, اور وہ قلم جو تقدیریں لکھ رہی ہے وہ بھی تمہارے تابع ہو جائے گی. اب جو تم دعا کرو گے وہ تقدیر کا حصہ بن جائے گی, جیسا تم سوچو گے وہ چیز ہوگی, مگر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی کرنا ضروری ہے. ابھی اقبال پکار رہے ہیں کہ محمد سے وفا تو نے, گویا کہ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہو کہ ایک طریقہ ہے, ایک ہی کنڈیشن یہاں پر لگی ہوئی ہے کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے, ورنہ تو بولو بھائی نہیں, کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں. یہ جہاں چیز ہے کیا لو قلم تیرے, سبحان اللہ. تو یہ ان کے حسن
قسم کا جلوہ تھا جس کے متعلق کچھ چیزیں کہی